अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मा नौमान। आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं बजट 2015 और 16 के हवाले से। वफाकी हुकूमत ने बजट 2015 और 2016 पेश कर दिया है। बजट के क्या खदोखाल हैं, इस बजट के क्या असरात होंगे, गरीब आदमी को इस बजट से क्या रिलीफ मिलेगा, इस हवाले से हम बात करने वाले हैं। हबीब साहब, बजट पेश कर दिया गया है, बड़ा इंतज़ार होता है लोगों को बजट का, और हमें भी इंतज़ार था कि देखें इस बजट से क्या निकलता है। हर बार की तरह ये तो बात बिल्कुल श्योर है कि गरीब को इससे कोई रिलीफ नहीं मिलता। इंतजार होता है, खौफ होता है। खौफ भी होता है, इंतजार भी होता है। अच्छा हबीब साहब, मोटी मोटी कुछ बातें हम कर लें। जी। बरामदात पर टैक्स की जो छूट है वो खत्म कर दी गई है, इसके क्या असरात होंगे? देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है और थोड़ा सा पॉलिसी शिफ्ट नजर आ रहा है हुकूमत की तरफ से। ये जो बरामदात के ऊपर जो बहुत सारे टैक्स जो थे ना वो एडजस्ट कर लिए जाते थे, उन्हें टैक्स फ्री, मिसाल के तौर पर उन पर टैक्सेशन की इस तरह होती थी कि एक चीज आपने बना के जब बाहर भेजनी है तो उसका खाम माल भी आप बाहर से मंगवाते थे। बाहर से मंगवाते थे तो वो जीरो रेटेड होता था या एडजस्टेबल टैक्सेस होते थे, और फिर जब आप उसको बरामद करते थे तो फिर वो सारे के सारे टैक्स आप वापस ले लेते थे अगर कहीं दिए होते थे। अच्छा, उसमें प्रॉब्लम ये होता था कि फिर बड़ा इसरार हुआ कि जनाब ये टैक्स आप खत्म कर दें। अच्छा जी, वो मखसूस खाम माल आना शुरू हो गया बगैर टैक्स के। जब बगैर टैक्स के आया तो वो मार्केट में भी जाना शुरू हो गया। इस वजह से ये आपको पता है कि एक ऐसी अजीबोगरीब चीज है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान स्टील मिल को अरबों रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा, क्योंकि जो स्टील की मसनूआत पाकिस्तान स्टील बनाती है वो भी बुनियादी तौर पर खाम माल है ना। तो खाम माल के नाम पे एक्सपोर्ट के लिए या लोकल यूटिलाइजेशन के लिए वो मंगवाते थे और उसको मार्केट में बेच देते थे, जिसकी वजह से हमारी स्टील मिल के पास 3 महीने सैकड़ों टन जो स्टील था वो पड़ा रहा और उसका कोई खरीदार नहीं था, क्योंकि मार्केट में सस्ता अवेलेबल था और भट्टा बैठ गया। तो फिर गवर्नमेंट को स्पेशली एक एसआरओ जारी करना पड़ा और फिर उन्होंने रेगुलेटरी ड्यूटी लगाई, जिसकी वजह से स्टील मिल फिजिबल हुई चलना। तो इस तरह की जब चीजें होती हैं तो अब इन्होंने ये सोचा है कि जनाब हम जो एक्सपोर्ट करते हैं अब उसको टैक्स एग्जेम्पशंस जो हमने जितनी रियायतें दी हुई थी वो हम खत्म करें। एक तो ये फंडामेंटल पॉलिसी शिफ्ट नजर आ रहा है। दूसरी बात ये कि हमारा जो टेक्सटाइल का शोबा था वो हमेशा रो पीट के जनाब जुलूस निकाल के, कभी यूं करके, कभी फिर उनकी, आपको पता है अमीर लोग हैं और उनकी एक्सेस भी बड़ी है जो सरकार दरबार में, वो हुकूमत के रिश्तेदार भी बहुत सारे हैं। और फिर जो साबिक गवर्नर स्टेट बैंक थे इशरत हुसैन साहब, उनकी किताब है पाकिस्तान एन इकोनॉमी ऑफ द इलीट, पाकिस्तान उमरा की मुईशत, जहां पे सिर्फ उमरा की बात सुनी जाती है। तो वो भी एक मामला था। तो अब हुकूमत की तरफ से बिजनेस से रेलेवेंट जितनी भी चीजें हैं उनमें टैक्सों की कुछ छूट नजर वो है, लेकिन एक्सपोर्ट पे ये बहुत बड़ा डिसीजन है हुकूमत की तरफ से। अच्छा। इससे थोड़ा सा हिट आएगा टेक्सटाइल पे, और हमारे सियालकोट में जो सर्जिकल के आलात हैं थोड़े से एहतजाज भी होंगे, लेकिन अगर गवर्नमेंट इस पे डटी रहे। लेकिन मुझे आज उनकी तकरीर सुन के और मेरा जो साबका तजर्बा बतौर कॉमर्स रिपोर्टर के, मुझे ये बता रहा है कि ये उन्होंने कह तो दिया है, फाइनेंस बिल में रख तो दिया है, लेकिन कल परसों तक जब एहतजाज होगा, फिर व्हीलिंग डीलिंग्स होंगी, तो ये दरमियान में कहीं आके सूरत जो है वो बनेगी। अच्छा, ये होगा। अच्छा हबीब साहब, किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है। मेरा नाम हारून रशीद है। सॉरी, बजट में ज़राई कर्जों का जो हजम है वो बढ़ा दिया गया है, किसानों के लिए खुशखबरी है। हमने देखा पिछले कुछ अरसे में किसानों को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। देखिए जी, ये है सारी इदाद शुमार की शुबदाबाजी। अच्छा, क्या कर्जों का हजम बढ़ा दिया गया है? एक ये लाहौर के बाहर हमारे खानदान की जमीन है, एक सूबाई सेक्रेटरी जो मेरा दोस्त है और बड़ा मौसर आदमी है, मैं और वो 27-28 दिन कोशिश करते रहे कि वो बोरी मिल जाए गंदम डालने के लिए। 100 बोरियां चाहिए थी और नाकाम हो गए। इसमें 2 बारिशें बरस गई, उसको ढका हुआ तो था और वो बेच दी। ओ भाई, बोरी तो देते नहीं हो, कर्जे क्या दोगे? कर्जे देने के लिए, लेने के लिए रिश्वत देनी पड़ेगी। यानी आपको उम्मीद नहीं है? नहीं, ये इकोनॉमी है। वो क्या इशरत हुसैन की किताब का क्या नाम है? इकोनॉमी ऑफ द एलीट। एक तो ये इकोनॉमी ऑफ द एलीट है, हर अमीर आदमी वजीर आजम का रिश्तेदार है, हर अमीर आदमी। मैं इसकी दलील देता हूँ, को मैं गुस्से में नहीं कह रहा। दूसरा, ये ब्लैक इकोनॉमी है। ये इकोनॉमी कहाँ है? इकोनॉमी वो होती है जो डॉक्यूमेंटेड हो, जो किसी जाब्ते तरीके पे चलती हो। रेलगाड़ी पटड़ी पे चलती है, इकोनॉमी डॉक्यूमेंट पे चलती है। हर वो पैसा जो कमाया जाता है वो रिकॉर्ड पे आना चाहिए, उस पर टैक्स लगना चाहिए। और ये आज से नहीं है, ये जब कागज इजाद नहीं हुआ था उस वक्त से है।
یہ آج وزیر خزانہ نے بھی یہ بات کی. ٹھیک ہے, دیکھیے حکومت کا کام کیا ہے, ٹیکس لینا, لا اینڈ آرڈر ٹھیک کرنا ہے, جسٹس سسٹم. جو اصل مسئلے ہیں, یعنی یہ کیا شعبدہ بازی ہے کہ 300 روپے کے گردشی کر دیں, 635 کے ہیں, غلط بیانی کر رہے ہیں, باقی وہ ہولڈنگ کمپنی جو اس میں ڈال دیے. اچھا جی 400 روپے صوبہ نے خرچ ہی نہیں کیے. بھائی ترقی آتی ہے, کیا ترقی آتی ہے, خرچ کرتے نہیں. اول تو اس میں سے کم از کم 20-30% کھایا جاتا ہے. پھر یہ ہے کہ اس طرح کے بہت سے گھپلے اس میں ہیں, میں نے کچھ چیزیں نوٹ کی تھیں. پھر آپ کا ترقیاتی بجٹ ہے, کون سا ترقیاتی بجٹ جی, یہ میٹرو خدا کی قسم جھوٹ بول رہے ہیں, 80 ارب روپے اس پہ لگا. میں قسم کھا کے کہتا ہوں 39 ارب روپے نہیں لگا, میں بالکل ریلائبل سورسز نے مجھے بتایا. اب سارا تجزیہ 1 لاکھ روپے, میری بات سنیں, 1 لاکھ مسافروں کو جی سہولت ملے گی, کیا 1.5 لاکھ رہے ہیں, جو سہولت انہیں پہلے ہی حاصل تھی. اچھا, تو وہ ویگنوں پہ, میں تو کبھی 5 منٹ سے مجھے انتظار نہیں کرنا پڑا, میں نے تو 20 سال میری روڈ کی ویگنوں پہ سفر کیا. اچھا اسی طرح یہ باقی اس قدر اس میں فریب دہی ہے, دادا شمار. اچھا جی پیسے ہیں جی باہر سے آتے ہیں, کتنے آتے ہیں جی, 15 بلین ڈالر تقریباً. پیسے تو یہاں سے جاتے ہیں, پیسے تو یہاں سے جاتے ہیں, وائٹ کر کے باہر سے منگوا لیتے ہیں. اچھا پراپرٹی میں بے نامی, جو پراپرٹی پہ ٹیکس کوئی نہیں ہے, سٹاک ایکسچینج پہ ٹیکس نہیں ہے. بھائی یہ بجٹ غریب آدمی کے لیے نہیں ہے, اس کا کوئی تعلق اس سے نہیں. حکومت ہوتی کس لیے ہے, غریب آدمی کی مدد کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے, اس کو امیر آدمی کو پروٹیکشن کی کیا ضرورت ہے. پھر یہ کہ پیسہ تو یہاں رکتا ہی نہیں ہے, پیسہ تو سارا باہر جا رہا ہے. وزیر اعظم کا اپنا جا رہا ہے, زرداری صاحب کا جا رہا ہے, اسحاق ڈار کا جا رہا ہے, ہر امیر آدمی کا جا رہا ہے جس کے پاس پیسہ ہے, کیونکہ غیر محفوظ ہے. پولیس کے لیے ان کے پاس کہاں پیسہ ہے, لا اینڈ آرڈر کے لیے ان کے پاس کہاں پیسہ ہے. پولیس کی ٹریننگ کے لیے وہ کوئی 200-300 آدمی ٹرین کرتے تھے, میں اور آپ بھی کہتے ہیں, اور ہم نے بھی اس پہ بڑے کالم چڑھائے اور بڑے پروگرام کیے, کمال کر دیے 300 آدمی ٹرین. او بھائی یہ پولیس ہے. لیکن اچھا یہ عدالت, دیکھیے پیسہ یہاں کیوں رکے, یہاں انویسٹ کیوں ہو پیسہ, پیسے تو غیر محفوظ ہے. وزیر اعظم خود اس کو غیر محفوظ سمجھتے اپنا پیسہ باہر انویسٹ کرتے ہیں. لیگل پیسہ جائے, لیگل ذریعے سے پیسہ جائے تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. لیکن اصل تو ظاہر یہ ہے, وہاں نمائش ہوئی اسلام آباد میں, اس پہ چھاپا پڑا, اور دنیا بھر کے لوگ یہاں سے یہ کہہ رہے ہیں باہر سے انویسٹمنٹ آئے. وہ پیسہ نہیں, دیکھیے لیگل طریقے سے جائے جہاں ملک کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا. ملک میں جابس کی اکانومی ہوتی کیا ہے یار, جابس کریٹ ہو رہی ہیں. 1 ملین ترقی کب ہوئی ہے پاکستان میں, یہ جمہوریت کو شاید لگا کے چٹیں سے, ویسے ہوتی دنیا میں ہمیشہ ان دی لانگ رن دیکھیں تو جمہوریت کے ذریعے ترقی ہے. ڈکٹیٹرشپ میں نہیں, ڈکٹیٹرشپ میں تو انسانی صلاحیت ہی بروکار نہیں آ سکتی. جبر میں کیا آدمی بنے گا. ترقی ہوئی کب ہے, ایوب خان کے زمانے میں ہوئی ہے, ضیاء الحق کے زمانے میں ہوئی ہے, مشرف کے زمانے میں, ان کے زمانے میں کب ترقی ہوئی ہے. پھر یہ اعداد و شمار میں گھپلا کرتے ہیں, غلط بیانی کرتے ہیں, ان کا کیا بھروسہ ہے. میں تو اس بجٹ کو ذرا بھی سیریسلی نہیں لیتا. 2-4 دن میں پتہ لگے گا کہاں کہاں شعبدہ بازی کی ہے. کچھ لوگ گفتگو کریں گے, حبیب اکرم صاحب زیادہ جانتے ہیں, کامرس رپورٹر ہیں, میں تو اکانومی کو زیادہ نہیں سمجھتا. میں ایک بات یہ جانتا ہوں, ان کے ہاتھوں سے ہمارا بھلا نہیں ہو سکتا. یہ اس عہد کے فرعین ہیں, فرعون ہیں اس عہد کے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر ناظرین, اور بریک کے بعد بھی ہم بجٹ کے حوالے سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. نواز حکومت کے 2 سال مکمل اور تیسرا بجٹ, اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. حبیب صاحب, جیسے کہ ہارون صاحب بھی کہہ رہے تھے, ترقیاتی بجٹ بڑھایا جا رہا ہے, باقی جگہوں پہ کٹوتی کی جا رہی ہے. اچھا ایک بات, تعلیم کے لیے صرف 2% بجٹ ہی کیوں رکھا جاتا ہے؟ دیکھیے ترقیاتی بجٹ, دیکھیں ترقیاتی بجٹ جو ہے نا, اس میں ایک یہ بڑھانا ہمیشہ گورنمنٹ کی نا یہ ایک سیاسی نعرہ سا ہوتا ہے. دیکھیں جی ہم نے ایک بجٹ بڑھا دیا, بجٹ بڑھا دیا. اب پوزیشن یہ ہے کہ آپ ذرا یہ جو رواں مالی سال ہے اس کے فگرز آپ ذرا سن لیں. یہ خود سرکار کے سرکار کے فگرز یہ ہیں کہ کے پی کے نے پہلے 9 ماہ میں, یعنی مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں, جولائی سے لے کے مارچ تک جو خرچہ کیا ہے وہ 172 ارب روپے کا انہوں نے بجٹ تھا. ان کا اینوئل ڈیولپمنٹ پلان تھا, ترقیاتی بجٹ تھا, اور اس میں سے خرچہ کیا صرف 32.5%. اچھا جبکہ 70% ہونا چاہیے تھا obviously. اسی طرح سندھ میں 215 ارب روپے کا بجٹ کا سائز تھا ترقیاتی بجٹ کا, خرچہ کتنا ہوا 34.6%. باقی کا پنجاب, باقی لیپس پنجاب میں 345 ارب روپے کا بجٹ تھا,
اور بڑی اگریسو گورنمنٹ نظر آتی ہے، لیکن خرچہ کتنا 600 ارب کے قریب تھا، آپ شور؟ نہیں، یہ ترقیاتی صرف اینول ڈیولپمنٹ پلان کی بات، جی پنجاب کی 1000 ارب کا تھا کل چاروں صوبوں کا. جی یہ 400 یہ ان کا بریک ڈاؤن ہے. اچھا تو آپ دیکھیے 43.4% انہوں نے خرچ کیا. بلوچستان از دی بیسٹ اس سال میں، انہوں نے ان کے 50.7 ارب تھے، ان میں سے 43.8 ارب صرف وہ 9 مہینے میں خرچ کر پائے. اب صورت یہ ہے کہ یہ بجٹ جو آپ نے خرچ ہی نہیں کیا، دیکھیں اکانومسٹ کہتے ہیں کہ جب سٹیٹ انفراسٹرکچر کے لیے کوئی پیسہ مختص کر دے اور اس کو خرچ نہ کیا جائے تو اس سے بہتر ہے کہ وہ پیسہ سڑک پہ رکھ کے جلا دیا جائے تاکہ کم از کم کوئی اس سے ہاتھ سیک لے، کوئی اس پہ چائے بنا لے، کوئی تو پروڈکٹیو یوز. اچھا وہ دیکھیں نا شبدہ بازی کی جو میں بات کر رہا تھا، 239 ارب روپے جہاں تک میرا حافظہ کام کرتا پچھلے تھا متفرق اخراجات. متفرق اخراجات کیا ہوتے ہیں؟ 239 ارب روپے. 2-3 سال پہلے میں نے فساد کرنا شروع کیا، وہ اتفاق سے میں نے بجٹ پڑھا، مجھے تو کچھ زیادہ اس کا فہم ویسے نہیں ہے، میں پوچھتا ہوں جو لوگ جانتے ہیں ان سے. 2 ارب روپے سیکرٹ فنڈ وزارت اطلاعات کا، 2 ارب روپے. وہ بھائی کیا کرنے؟ پھر میں نے پتہ کیا، نام نہیں میں لوں گا، بڑے بڑے 30 مارک ہیں جو پیسے اس سے لیتے رہے، بڑے بڑے پادشاہ. کیونکہ اتفاق سے وہاں ایک ڈیپٹی سیکرٹری تھے جو ایڈمنسٹریشن جن کے پاس ہوتی ہے، اور میرے دوست تھے، تو کچھ نہ انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا کہ بتاؤ گے. بالکل نہیں میں نے بتایا کسی. اب وہ 2 ارب روپے غائب ہو گئے. اب وہ 2 ارب روپے کوئی نہیں سیکرٹ فنڈ، تو ختم ہو پرویز رشید کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے، مگر یہ 239 ارب روپے میں وہ شامل ہے. اچھا لیکن اس میں آپ دیکھیں نا، ایک دن ایک کالم چھپے گا کہ یہ جو آدمی حکومت کے خلاف تنقید کر رہا ہے یہ تو جرائم پیشہ ہے. تو مجھے پتا ہے پیسہ کہاں سے آتا ہے. وہ اب چھوٹے چھوٹے جھگڑوں میں آدمی نہیں پڑھ سکتا، خیر بختر ہے مجھے اس سے کیا، جب کسی کے خلاف. بھائی یہ اکانومی ہے ہی نہیں، یہ شعبدہ بازی ہے، یہ ایک دھوکہ دہی ہے. وہ جو مشتاق یوسفی نے کہا تھا جھوٹ 3 طرح کے ہوتے ہیں، جھوٹ، سفید جھوٹ اور اعداد و شمار. یہ اعداد و شمار کی شعبدہ بازی ہے. حکومت کا کام یہ ہے کہ غریب آدمی کو پروٹیکٹ کرے، فیسیلیٹیٹ کرے، جابز کریٹ. اکانومی کیسے گرو کرتی ہے؟ لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہو، سرمایہ محفوظ ہو، ٹیکس مناسب ہو. ارون صاحب، ٹھیک ہے. اب 30 لاکھ تو وہ آدمی ہیں جنہوں نے ٹیکس دینا ہے، جس کی بار بار ہم بتاتے ہیں کہ ان کے پاس بے شمار پیسہ. عبداللہ یوسف صاحب سابق چیئرمین ایف بی آر ہمارے ساتھ موجود ہیں بجٹ پہ. جی السلام علیکم عبداللہ یوسف صاحب. وعلیکم السلام. جی میں ٹھیک ہوں. جی عبداللہ یوسف صاحب، آپ کو جو ٹیکس نیٹ کی وسعت کی ہم بات سن رہے تھے 2013-14 کا جب پہلا بجٹ آیا تھا، آپ کو گریجولی ٹیکس نیٹ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے گورنمنٹ کی ایفرٹس؟ انفارچونیٹلی ناٹ. یہ بڑا ایک ہمارے لیے میں سمجھتا ہوں کہ چیلنج ہے اور ایک بہت ہی ضروری چیز ہے، لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک ڈسپائٹ ہم بہت وہی کرتے ہیں نا پلان اور وہ سارا امپلیمنٹ کرنے کی باتیں، لیکن وہ بات ابھی تک بن نہیں رہی میرے ساتھ. اچھا عبداللہ یوسف صاحب، آپ خود بھی جب چیئرمین تھے تو اس وقت اصلاحات کا کچھ پروسیس شروع ہوا تھا، بہت ساری چیزیں اس وقت نئی نئی آئی تھیں. کیا وہ پروسیس آپ کو بعد میں چلتا ہوا نظر آیا ہے کسی بھی حکومت میں 2008 سے لے کے اب تک؟ دیکھیں بات یہ ہے، ہمارا جو پرابلم ایک اور ہے نا، وہ انفارچونیٹلی ہم 1 اسٹیپ فارورڈ 3 اسٹیپ بیکورڈ اپروچ جو ہے وہ کرتے ہیں. کوئی بھی چیز آپ انیشیٹ کرتے ہو کہ ان دی نیشنل انٹرسٹ، دیٹ شوڈ بی ٹیکن فارورڈ رادر دین دیٹ. وہ ہمارا ایک پرابلم دوسرا جو ہے وہ ویسٹڈ انٹرسٹ والا، اس کی وجہ سے پھر وہ ہم بیک ٹریکنگ اور اس طرح سے وہ سلسلہ جو ہے اس کو شروع کر دیتے ہیں. تو اس کی وجہ سے اب یہاں پہ جب ہم نے اس کو انیشیٹ کیا تھا 2003-4 سے لے کے 2008 تک، اس میں یہ تھا کہ تقریباً 20% پر اینم انکریز ہو رہی تھی ان دا ایکچوئل ٹیکس پیئرز بیس جو فائل کر رہے تھے ریٹرن، اور جو آپ کی جو ریونیو تھا وہ بھی تقریباً 18 to 20% انکریز ہو رہا تھا. کوانٹم جمپس آ رہے تھے اس وقت، یہ بات تو ہے. اسی کو ہم آگے لے کے ابھی مزید کافی چلنا تھا، اور جو مین ایفرٹ تھا سسٹمٹائزیشن آٹومیشن والا، اس کا ایک سائیکل ہوتا ہے، اس کو بھی کمپلیٹ کرنا تھا. لیکن وہ بس
میں پھر آئی چینج اور اس کی وجہ سے دین اگین دیر واز بیک ٹریکنگ اور پھر وہ ایک وہ ڈسکریشنری پاور جو ان کی ہے ہمارے لوگوں کی اس کو وہ نہیں گیو اپ کرنا چاہتے اور وہ کافی حد تک ہم نے اس کو ختم کیا تھا اور سسٹم کے تھرو اس کو امپلیمنٹ کرنے کا جو تھا ایفرٹ وہ کر رہے تھے لیکن وہ پھر انہوں نے اس کو اسی طرح سے لے کے اور اب آج آپ دیکھیں لوگ اتنے زیادہ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں. اچھا عبداللہ یوسف صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اب جو بجٹ آیا ہے اس کے آؤٹ کمز کیا ہوں گے؟ دیکھیے ابھی تو یہ جو بجٹ کی جو ہوتی ہے نا اپنا جو پریزنٹ ہوتا ہے جس وقت اب وہ ایک آپ کا ہوتا ہے بیسکلی ایک ایسٹیمیٹ آف دیٹ پرٹیکولر ایئر دیٹ یو آر فور کاسٹنگ. ایک طرف آپ کی انکم کے ایسٹیمیٹ ہے مینلی اور دوسری طرف آپ کے ایکسپینڈیچر کے ہے اور اس کو بھی اگر آپ دیکھیے ہسٹوریکلی تو اس میں کیا ہوتا رہا ہے کہ آل دا مطلب ہے جس کی 47 سے لے کے اب تک اگر آپ اس کو دیکھیں ڈیٹا کو اور اس میں بھی وہ 5 سال کی بیچ میں ایکسیپشن پیریڈ آیا جس میں کہ وہ چیز جو تھی وہ اس طرح سے نہیں ہوئی. وہ کیا تھی کہ تھرو آؤٹ دس پیریڈ آپ نے ایک اپنا بجٹ اناؤنس کیا پھر اس کے بعد ٹارگیٹ اناؤنس کیا پھر اس کے بعد اس کو آپ نے ریوائز ڈاؤن ورڈ کیا اور پھر اس کو بھی آپ نے اچیو نہیں کیا. دیٹ از بین دا ہسٹری. اور وہی 4-5 سال جو تھے اس میں یہ تھا کہ آپ نے جو بھی ٹارگیٹ فکس کیا اس کو ایکسیڈ کیا اور کسی طرح اس کو ڈاؤن ورڈ ریوائز نہیں کیا. تو اب یہ جو ہے چیز جو ہم بجٹ جو بھی اپنا دیکھ رہے ہیں اب ایون آپ دیکھیے جو کرنٹ ایئر کا جو تھا ٹارگیٹ آپ کا وہ جو فکس ہوا تھا اس کو 2 دفعہ ریوائز ڈاؤن ورڈ ہم کر چکے ہیں اور ایکچولی اب 30 جون کو کیا ہوگا دیٹ آلسو وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ وہ بھی ریوائز جو نمبر ہے وہ بھی اچیو ہوگا یا نہیں ہوگا. لہذا ابھی یہ جو چیزیں ہیں اور پھر دوسری طرف جو ہمارا تو ایک ریونیو سائڈ ہے دوسری طرف ہمارا ایکسپینڈیچر سائڈ جو ہوتی ہے ایکسپینڈیچر سائڈ میں انویریبلی اگین وٹ وی ہیو ایز این ایشو از کہ وہ جو ہم ایکسپینڈیچر اپنے ایسٹیمیٹ کرتے ہیں نا وہ ان کو ہم ایکسیڈ کرتے ہیں اور پھر ظاہر ہے اس کی وجہ سے ہم اس کو جو اب یہ ہمارا ڈیفیسٹ کا نمبر ہم ٹارگیٹ کرتے ہیں پھر ہم وہ اچیو نہیں کر پاتے یا پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم وہ اس ٹارگیٹ کو کسی طرح سے اگر شو کرنا ہے انکریز کرنا ہے. ہلو جی ہم آپ کو سن رہے ہیں. ہاں تو وہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کو جو ہمارا پی ایس سی پی ہوتا ہے نا اس کو ہم کٹ لگاتے ہیں. بالکل تو یہ چیزیں ایک ویشس سرکل شروع ہو جاتا ہے. عبداللہ یوسف صاحب میں ہارون رشید عرض کر رہا ہوں یہ بتائیے کہ یہ 30 لاکھ آدمی جو ٹیکس نہیں دیتے ان سے کس طرح ٹیکس لیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے میرا تو اپنا ایک ویو ہے میں اس میں بہت ہی بلیو کرتا ہوں ویری اسٹرکٹلی اینڈ ریلیجسلی. وہ یہ ہے کہ آپ کی ہے کیش اکانومی نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی پرائمرلی. اب ہم نے بیسکلی تو چلنا آگے ہے ڈاکیومنٹیشن کی طرف لیکن وہ جو چیز ہے وہ اوور نائٹ آپ اچیو نہیں کر پاؤ گے. جو کام آپ ایکچولی کر پاؤ گے وہ ہے کہ آپ نے سسٹمٹائزیشن اور آٹومیشن کے اوپر فوکس کرنا ہے. جی این آئی سی نمبر آپ کا جو ہے اس کو آپ نے سول آئیڈینٹیفائر بنا کے اس کو یوز میں لانا ہے اور اس کی بیسس کے اوپر ہر اکنامک سورس کی جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں ہر تھرڈ پارٹی انفارمیشن آپ نے کلیکٹ کرنی ہے اور وہ آپ کے سسٹم میں آئے گی اور جس کی بیسس پہ پھر آپ تو ٹیکس پیئر ریٹرن فائل کر رہا ہے اور بلک آپ کا جو ہے وہ ریٹرن فائل ہی نہیں کر رہا. تو جو فائل کر رہا ہے اس کو آپ نے پروسیس کیا اس کی ریٹرن کو اور پھر اس کے بعد آپ کا ڈیٹا جو ہے آپ کے پاس ڈیٹا ویئر ہاؤس میں موجود ہے اس کو آپ نے ڈیٹا مائن کرنا ہے اور پھر اس کی ڈفرینسز جو آئیں گے ریفلیکٹ ہوں گے وہ آپ نے اس کو کنفرنٹ کرنا ہوگا. لیکن یہ اوور نائٹ نہیں ہو سکتا فائل نہیں کیا جس نے ریٹرن فائل ہی نہیں کہیں سے شروع تو ہو آپ کنفرنٹ کرو گے ود دی ایکچوئل ایسٹ ہے انکم ہے یہ ساری چیزیں جب آپ کے پاس موجود ہیں تو ہاؤ ول یو بی ایبل ٹو گیٹ اوے ود اٹ. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ عبداللہ یوسف صاحب آپ نے ہم سے گفتگو کی. بجٹ کے حوالے سے ناظرین ہم ڈسکشن کا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے لیکن یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे बजट 2015-2016 के हवाले से। गरीब आदमी के हवाले से बात कर लेते हैं। हारून साहब, गरीब आदमी के लिए इस बजट में क्या कुछ है? अभी हम बात कर रहे थे कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में भी इजाफा किया जा रहा है, इसका दायरा जो है वो बढ़ाया जा रहा है। और हमारे पास एक लेटर आया हुआ है, कुछ खवातीन ने मिलकर ये लेटर लिखा है। उन्होंने लिखा है कि उन्हें एटीएम कार्ड तो मिला है, लेकिन उस एटीएम कार्ड से आज तक उन्हें पैसे नहीं मिले हैं। टीवी स्क्रीन पर भी हम ये लेटर जला रहे हैं। गरीब आदमी के लिए इस बजट में भी और पिछले हर बजट में भी लच्छेदार तकरीरें हैं। गरीब आदमी की किसको परवाह है? अगर गरीब आदमी की परवाह हो तो मंसूबा इस तरह बनाया जाए कि जॉब्स क्रिएट हो, तरक्याती मंसूबा इस तरह बनाया जाए। 2% जीडीपी में इजाफा हो सकता है अगर ये जो 90 लाख घर हर साल चाहिए होते हैं, इस पे काम शुरू किया जाए। खरीदार मौजूद हैं, इन्वेस्टर मौजूद हैं, इसके लिए तमाम चीजें। एक तो मुसीबत यह है कि हुकूमत को परवाह कोई नहीं, और अपोजिशन वो इमरान खान साहब वहां गए हुए हैं गिलगित में इलेक्शन लड़ने के लिए। भाई एक हफ्ता बजट को दो कम से कम। वो कहते हैं हमने एक शैडो बजट बना दिया है। जहांगीर तरीन साहब वो गुलाम उससे कह रहे थे इसाक डार साहब राज टीवी पे कि आप तशरीफ लें, मुझसे बात कर लें। ये तशरीफ ले जाएंगे, कमरे में बैठ के बात कर लेंगे ना, अपोजिशन उस पर कोई काम करती है। जहां तक बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का ताल्लुक है, मैं भी चाहता हूं, भिखारी बना के मुल्कों को तरक्की नहीं हो सकती। ये ठीक है कि जो मोहताज आदमी है उसको पैसे मिलने चाहिए, आर्जी तौर पे कुछ अरसा उसको दें ताकि वो भूखा तो न मरे, ये तो स्टेट की जिम्मेदारी है। लेकिन भाई कोई काम सिखाएं, हुनर सिखाएं। वो जो खातून डेरा गाजी खां में बैठी हुई है या थर में बैठी हुई है, क्या वो काम नहीं कर सकती? करती है, करना चाहती है। यानी थर की जो बनी हुई चादरें मैंने देखी हैं। मैं न्यूयॉर्क में गया हैंडीक्राफ्ट की मार्केट में, मैं दंग रह गया, ऐसी कोई चीज मैंने नहीं देखी। लेकिन उसको काम सिखाएं भाई, कोई तरबियत दें। इनको क्या गरीब आदमी से सिर्फ ये वोट मांगते हैं, ये सारे जालसाज हैं, मेजॉरिटी ऑफ देम। इसहाक डार को क्या तकलीफ है गरीब सारे भूखे मर जाएं? या नवाज शरीफ को क्या परेशानी है? या जरदारी साहब को क्या परेशानी है? अच्छा हबीब साहब, 80 अरब रुपए का इजाफा किया गया दिफाई बजट में। देखिए, दिफाई बजट में इजाफा ये टेक्निकली नहीं है। ये बज़ाहिर एब्सोल्यूट टर्म्स में नॉमिनल इजाफा तो नजर आ रहा है कि 700-780 हो गए, लेकिन असल में इजाफा नहीं है। हालांकि इस वक्त जरूरत यह थी कि हमारे दिफाई बजट में इजाफा किया जाता। उसकी वजह यह है कि पिछले कुछ अरसे में जो भारत ने जिस तरह की हरकतें शुरू कर रखी हैं, फिर हमें बहुत मेजर एक चैलेंज दरपेश है कि जो हमने एक दुनिया के बड़े प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट करना है कि हमने खुंजराब से लेकर गवादर तक एक सड़क बनानी है, और हमारी सिक्योरिटी की हालत भी मखदूश है। अब इसको यहाँ पे हमें नई मशीन्स चाहिए, नए गियर्स चाहिए, नए गैजेट चाहिए डिफेंस ओरिएंटेड, जिसको हम और उनके लिए पैसा चाहिए ताकि खर्च करके हम सारी चीजें ला सकें। तो ये मुझे जो 80 अरब रुपए का इजाफा है, इन माय ओपिनियन ये कोई इजाफा नहीं है, ये महज आप यूं कहिए कि एडजस्टमेंट। देखिए, ये डिफेंस बजट आपका बनेगा क्या? आपकी इकोनॉमी नहीं है, इकोनॉमी नहीं है। इकोनॉमी जो मैं किसी दिन मैं कुछ लोगों को यहाँ अगर मौका हो बुलाता हूँ, आप उनसे बात करें जो सीरियस लोग हैं। पाकिस्तान में ग्रोथ रेट 25-30% मुमकिन है 2-3 साल के लिए। इस सारी मादनियात पड़ी हुई हैं, क्या काम किया है? लच्छेदार तकरीरें हमने सुनी है शहबाज शरीफ साहब की और बहुत से लोगों की। $1000 बिलियन का कम से कम सोना पड़ा हुआ है बलूचिस्तान में। $1000 बिलियन का कम से कम पड़ा हुआ है। ये रोज हम दादो शुमार दोहराते हैं। एक कोयला पड़ा हुआ है, बेशुमार मसले। ये जमीन है जरी, दुनिया की बेहतरीन जरी जमीन, जिसमें अगर पानी जो है वो फव्वारों से दिया जाए तो 10% हो सकता। 20-25 हजार से ऊपर अगर हम यहाँ तैयार करें पाइप, वो जो बाहर से इंपोर्ट करते हैं, बहुत खर्च होगा। तो 20,000 रुपए एकड़ पे जानकारी के पाकिस्तान के बड़े अच्छा, उसमें क्या आधी तो इस साल है मुंजी की कीमत आधी, उन्होंने 5,000 रुपए भी एकड़ देंगे। वो बताए ना शहबाज शरीफ साहब किसको दिए? शाहिद हसन सिद्दीकी मैंने साहब आपको बताया कि हुजूर मैं एक नॉन अखबार नवीस हूं और एक सूबाई सेक्रेटरी लगा रहा, बोरी नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? रिश्वत मांगते थे। शाहिद हसन इस पटवारी, इस थानेदार, इस शहबाज शरीफ, इस जरदारी के होते हुए मुल्क की कोई इकोनॉमी हो सकती है? शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। जी जनाब, वालेकुम अस्सलाम। जनाब अली, बैंकिंग के बारे में क्या एक बड़े अच्छी खबरें आ रही हैं कि 600 अरब रुपया क्रेडिट दें आप एग्रीकल्चर को। उसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि जनाब इंडस्ट्रियल क्रेडिट के लिए भी बैंकों के पास बड़ी लाइन आ गई है, और बैंकों के लिए मजबूरी तौर पर अच्छी खबरें। देखिए, बात ये, खबरें तो बहुत से लोगों के लिए अच्छी हैं, सिर्फ दो के लिए अच्छी नहीं है। एक पाकिस्तान की मईशत के लिए और एक पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम के लिए। इन दोनों के लिए इसमें कुछ भी नहीं। अच्छा, मईशत के लिए बुरी खबर आप किसे करार देते? देखिए, मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं कि आप 7% से ज्यादा अगर शरह ना हो
तो पाकिस्तान में गुर्बत और बेरोजगारी में इजाफा होता है। ठीक है। हमने जो 5.5% का हदफ रखा है, जिस तरीके से ये हदफ हासिल किया जाएगा वो बता दिया कि जनाब शरह सूद में हमने कमी कर दी है, कर्जों पे मार्कअप में भी कमी हो जाएगी, टेक्सटाइल सेक्टर को भी कमी हो जाएगी, लेकिन बैंकों में जो पैसे रखते हैं करोड़ों आदमी, उनको मुनाफे की शरह कम कर दी जाएगी। लेकिन अमन व अमान की मौजूदा सूरत हाल में कोई एग्रेसिव टारगेट हम रख भी कैसे सकते हैं डॉक्टर साहब? सॉरी, हम हमारे जो मुल्क की सूरत हाल है, हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, कैसे रख सकते हैं कोई एग्रेसिव टारगेट जीडीपी ग्रोथ का? देखिए सूरत हाल तो अभी ये है कि मुस्लिम लीग नून का मंशूर था, उसमें ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर लिखा है कि हम हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएंगे और इसकी अगर कोई मुखालफत करेगा तो हम उससे निमट के दिखाएंगे और हम जो ये टैक्स लगा के मईशत को दस्तावेजी बनाएंगे और काले धन को सफेद होने से रोकेंगे। अगर इन 3 पर अमल कर लिया जाए तो इस साल आपके जो टैक्स रेवेन्यू 3000 है ना, ये 3000 अरब के बजाय 7000 अरब होते हैं। मैं आपको साबित कर सकता हूँ। यानी शायद साहब आपको इस बजट में कोई ग्रोथ नजर नहीं आ रही, आपको इस बजट में कोई ग्रोथ नजर नहीं आ रही? नहीं, किस चीज में ग्रोथ की बात कर रहे हैं हम? बजट मजमूई में तौर पर, ओवरऑल GDP मजमूई तौर पर बात करें तो मैं वही आप कर रहा हूँ कि जब आपने बरामदात आपने जो हदफ रखा है वही है जो 2011 में था, 4 साल के बाद। ठीक है ना, बुनियादी चीज ये है कि अगर किसी मुल्क की मईशत ने तरक्की करना है तो जो दुनिया भर में बात मानी जाती है वो ये है कि आप टैक्सों की वसूली बढ़ाएं, नंबर 1, दूसरे आप कौमी बचतें बढ़ाएं और तीसरी सरमायाकारी बढ़ाएं। शायद साहब कैपिटल मार्केट के बारे में क्या ख्याल है? कैपिटल मार्केट को भी बड़े इंसेंटिव्स दिए हैं, कंपनीज को दिए हैं कि जनाब कैपिटल मार्केट में जो है उसको टैक्स कब दे? आप जब ये कहते हैं कि उनका 2 साल में 40 अरब रुपए 40% उनका इजाफा हो गया मार्केट कैपिटलाइजेशन में, मैं ये जानना चाहता हूँ कि उनसे आपने टैक्स कितना लिया है? कपल ऑफ बिलियन रुपीज। आपका जब तक आप टैक्स नहीं लेंगे अब उसमें कितने हजार 20 करोड़ में से कितने लोग जो है स्टॉक एक्सचेंज में डील कर रहे हैं? नहीं, लेकिन जो अब नई कंपनीज आएंगी जो 20% उन्हें टैक्स की छूट दे रहे हैं, 20% की रियायत दे रही हैं, जब नई कंपनीज आएंगी तो मार्केट में डेप्थ आएगी, ब्रेड्थ में भी इजाफा होगा, अल्टीमेटली लोगों तक फायदा तो पहुंचेगा ना, कुछ डॉक्यूमेंटेड तो हो जाएगी इकोनॉमी। नहीं, आप किसकी डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं? देखिए जो नई कंपनीज आएंगी स्टॉक मार्केट में लिस्ट होंगी, डॉक्यूमेंट पाकिस्तान में कितने लोग स्टॉक मार्केट में डील कर रहे हैं पहले तो ये तो आप देख लीजिए ना। ऑफ कोर्स नंबर इज स्मॉल, ऑफ कोर्स नंबर इज स्मॉल। ये है नहीं, जो ऑपरेटिव है, देखिए मैं जो बात बता रहा था वो आपने बीच में काट दी, अगर आप उस पर गौर कर लें तो आपको बहुत सी बातों का जवाब मिल जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। देखिए जी, बात ये है, क्या वो कह रहे हैं, एक यानी ट्रुथफुल आदमी है और इकोनॉमी का बड़े मोतबर आदमी है, 3000 की बजाय 7000 अरब टैक्स वसूल हो सकता है। कहां से वसूल होगा? दुकानें ऑस्ट्रेलिया में तो 5 बजे बंद हो जाती हैं, मार्केट है, आप 9 बजे नहीं बंद कर सके। ये नून लीग का वोटर है, यही इसका वोटर है अपना जरदारी साहब का, ये इनके नुमाइंदे हैं, ये हमारे नुमाइंदे नहीं हैं। और अल्लाह के फजलो करम से नमक की कान में इमरान खान भी नमक हो गए। देखिए एक बड़ी, देखिए मैं एक अर्ज करूंगा, ये जो अभी बार बार बात कर रहे हैं ना, ग्रोथ की नहीं है, ग्रोथ नहीं है, हारून साहब भी कह रहे हैं, इन्होंने सारी की सारी अगर आप बजट पे मुलाहिजा फरमाएं, टैक्स नहीं ले सकते, बजट ग्रोथ उन्होंने सी पैक के साथ मुंसलिक कर दी। बात वही है कि बात चाइना तो दूर तलक जाएगी बजट के हवाले से। यार कोई दूसरी कौमों की मदद से किसी कौम ने तरक्की, अच्छा मंसूबा है। प्रोग्राम का वक्त यहाँ खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल अल्लाह ने के बाद।